Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. How are you all doing? I hope you are all doing great and staying happy. And Alhamdulillah, I'm also good by the grace of Allah and your prayers. And thank you so much Mirza Farooq Meher Siddiqui. इनके चैनल का नाम है तंजीम होम व्लॉग इमाद अहमद मेहर ख़ान। ये वो बहन भाई हैं जो मेरे कमेंट सेक्शन में आके प्यारे प्यारे कमेंट्स करती हैं, जो हम मोटिवेट और सपोर्टिव कमेंट करती हैं, जो एक दूसरे को हम इसी तरह पॉजिटिव मोटिवेट करने की इरादे से कमेंट करेंगे सपोर्टिव, तो हमें इंशाल्लाह एक दिन ज़रूर कामयाब होंगे। एक दूसरे की हेल्प करने में बरकत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का व्लॉग। देखिए गाइस, मेरा रूम कितना मैसी फैला सा है। मैं वो इसलिए है कि ये अलमारी मेरे घर पे सिर्फ एक ही अलमारी थी, तो ये अलमारी जो है ना मेरी शादी की अलमारी है, मेरे मायके साइड से जो मिली थी वो वाली अलमारी। तो हाँ, हम लोग जहाँ रहते हैं ये अलमारी नहीं थी, ये मेरे सास का घर था, तो वहाँ रखी हुई थी पुराने, हम जहाँ रहते थे पुराने घर में वहाँ। तो वहाँ से इसको हम लेकर आए संडे के दिन। तो संडे के दिन दोपहर में, तो मैं अगले दिन नेक्स्ट डे मॉर्निंग मंडे से मैंने काम चालू किया अपना अलमारी सेट करने का। तो ये प्रोसेस कंप्लीट हुआ, 3 दिन मुझे लग गए बिना किसी हेल्प के। ये मैंने अलमारी पूरी अकेले खुद ही जमाई है, क्योंकि मेरे हस्बैंड के पास तो टाइम नहीं रहता है। वो रात को 11 बजे 11:30 को आते हैं, तो उनके पास तो बिल्कुल टाइम नहीं रहता है। तो सिर्फ तो मुझे ही अकेले करना है। इस बीच तबीयत भी साथ नहीं दे रही थी, तबीयत भी ठीक नहीं थी, बच्चों की भी हेल्थ ठीक नहीं थी, मेरी भी हेल्थ अप्स एंड डाउन हो रही थी। बहरहाल हम लोग लेडीज़ को तो काम करना ही है, तबीयत अच्छी हो या बुरी, काम तो हमको करना ही है, रुकना तो है ही नहीं। हाँ, जैसे तैसे 3 दिन मुझे ये लग गए अलमारी को सेट करने में। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ये चाह रही थी, मेरा ये इरादा था कि फ्राइडे से पहले ये मेरी अलमारी जम जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह फाइनल में मेरी अलमारी जुम्मे से पहले हो गई। थर्सडे आफ्टरनून में ही मेरी अलमारी सेट हो गई। इस बीच मेरे को बच्चों को भी देखना है अब, क्योंकि मेरे पास बाई नहीं है, क्योंकि मैंने बाई को नहीं रखा, मुझे बाई का काम नहीं भाता, क्योंकि उनका काम भाई ऐसा होता है कि एक कॉर्नर की सफाई होती है तो दूसरा कॉर्नर क्या है रह जाता है। फिर अगर हम बोलते हैं कि अरे बहन तुमने कपड़े ठीक से धुले नहीं है, बर्तन ठीक से धोए नहीं है, झाड़ू सफाई ठीक से हुई नहीं है, तो वो लोग तो हमारी तरह करते नहीं हैं। ऐसे बोलने से उनका मुंह बन जाता है, नेक्स्ट डे मॉर्निंग आते नहीं है, जिस वजह से काम का बर्डन और हम पर लोड बढ़ता है और फिर हम और थक जाती है इसमें। तो बहरहाल ये मेरे को अलमारी सेट करने के दौरान बहुत सारे काम थे, हाउस चोर्स जो हमारे, बर्तन धोने और रूटीन जो हमारी होती है, खाना पकाना, बर्तन धोना, कपड़े धोना, तो वही काम मेरा चला। यहाँ मेरे कपड़े भी धुल गए थे, मैंने काफ़ी सारे बर्तन भी निकले थे तो वो भी धो दिया था। बच्चों को भूख भी लगे इस बीच, तो बच्चों को भी खाना मैंने दे दिया। तो एंड अल्हम्दुलिल्लाह बिना किसी हेल्प के मैं यहाँ अलमारी जमा दी हूँ। देख सकते हैं आप, ये मेरा सेक्शन है ऊपर का। ये वो वाला कपड़े हैं जो हम बहुत कम रेयरली शादी ब्याह पार्टी वगैरह में जाते हैं उसके। और ये वाला जो सेक्शन है ये वाला मेरे बड़े बेटे का, और ये वाला जो स्टोरेज बैग है ये मेरे मंझले बेटे का। और नीचे वाला जो सेक्शन है वो मेरे छोटे वाले बेटे का रहेगा, और बहुत सारे कपड़े हैं वो यहाँ पर इजीली से आ जाए। बस यहाँ पर बहुत रेयरली जो कपड़े यूज़ होते हैं शादी ब्याह वाले वो यहाँ रहेंगे ये अलमारी में। और यहाँ देख सकते हैं आप जुगाड़ किस तरीके से लगाया मेरे हस्बैंड ने। यहाँ का हैंडल टूट गया था तो किसी रिबन से वो उन्होंने बांध दिया ताकि इजी से खुल जाए। तो यहाँ मेरे हस्बैंड के कपड़े हैं जो बहुत कम पहने जाते हैं जैसे शादी ब्याह में वो। और यहाँ मैं इनके अतर कलेक्शन रखी हूँ। ऐसे हुआ था कि कुछ अतर ना बिखरे पड़े थे, जैसे फ्रिज पर रखे हुए थे, कुछ टेबल पर रखे हुए थे, कुछ बास्केट में रखे थे, मतलब अलग अलग जगह पर डिवाइड थे। मैंने इनको एक जगह इकट्ठा कर दिया। बास्केट थी, ये वाले बास्केट मैंने मंगाई थी, ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, किचन में भी यूज़ करती हूँ मैं। और ये वाले सारे इनके अतर कलेक्शन जितनी भी है इनकी अतर यहाँ आ गई। और ये वाला जो देख रहे हैं ये वाला बहुत ही प्यारी इसकी स्मेल है। अगर कोई आपके बाहर रहते हैं सऊदी दुबई तो उनको बोलना कि ये वाला अतर लेके आए, इसकी बहुत ही स्ट्रॉन्ग खुशबू है,
تیز اور بہت ہی پیاری خوشبو ہے. تو تھوڑا تھوڑا استعمال کیے 2 سال سے یہ عطر چل رہا ہے، ابھی ختم نہیں ہوا، بھرا کا بھرا ویسے ہی ہے. اور یہ میرے ہسبینڈ کے ایکسیسریز، اس میں بیلٹ وغیرہ، رومال اور ان کی بنیان وغیرہ اس میں رکھے ہیں تاکہ ایک جگہ آسانی سے مل جائے، ان کو ڈھونڈنا نہ پڑے. اس لیے اس میں ایسے ہی رکھتی ہوں اس میں، تاکہ الگ الگ ڈھونڈنا نہ پڑے. اور یہ والا جہاں سیونگ باکس ہے، ایک میرا سیونگ باکس ہے اور 2 میرے بچوں کے. فی الحال کسی دن کسی الگ ویڈیو میں اس کا پورا بتاؤں گی. تو یہ میرا یہاں جیولری وغیرہ سب جو چیزیں ہیں یہاں رکھی ہوئی ہے. اور اس کو میں پرس سے کور کر دوں گی تاکہ بچوں کی نظر نہ پڑے. خیر میں لاک کر دوں گی تو ویسے بھی ان کا ہاتھ نہیں جائے گا، تو میں نے یہاں پرس رکھی ہوں تاکہ یہ چیزیں ڈھک جائے اس سے. تو اب یہ الماری میں دوسری والی دکھاتی ہوں آپ کو کھول کے. دیکھیے یہاں میں ڈیلی ویئر کے کپڑے، ڈیلی جیسے کہ ہم نماز کے کپڑے، نائٹ سوٹ وغیرہ ہے، ساکس ہے، جیولری وغیرہ سب میں نے یہاں سارا کچھ رکھا ہے. یہ اوپر کا جو سیکشن ہے یہاں میرے ہسبینڈ کے ڈیلی یوز کے کپڑے، کبھی آفس کے وغیرہ کے کپڑے رکھے ہوئے ہیں. اور بہت سارے کپڑے ہیں، ان کے بھی دھلنا ہے اور جمانا باقی ہے. اور تو اس میں ان کے پورے انڈر گارمنٹس، بنیاں، رومال، ساکس وغیرہ ہیں تاکہ ایک جگہ ساری چیزیں ان کو ایزیلی سے مل جائے. یہ پوری میرے دوپٹہ نماز پڑھنے کے، پرس وغیرہ ساری چیزیں ہیں. اور ایک چھوٹی سی باسکٹ ہے، اس میں میرے سارے کچھ بچوں کے ساکس وغیرہ رکھی ہوں، ساکس کلیکشن یہاں پر، تاکہ چھوٹے چھوٹے ساکس ہوتے ہیں کہیں بھی گھم جاتے ہیں، تو اس لیے ان کو میں ایک جگہ کر دی ہوں تاکہ ایزیلی سے مل جائے. بچے بھی ہاتھ ڈالیں گے تو ان کو بھی مل جائے. تو یہ والا رہا میرا. اور یہ رہا بچوں کے ڈیلی یوز کے کپڑے، سردی کے کپڑے، اور کہیں مال جا رہے ہیں یا تو پھر ہم باہر جا رہے ہیں، نائٹ سوٹ وغیرہ ان کے گھر میں پہننے کی، یا کہیں ہم کسی سے ملنے جا رہے ہیں تو اس کے کپڑے یہاں رکھے ہیں. تو مطلب کہیں جانے آنے کے کپڑے ہیں، ڈیلی یوز کے کپڑے ہیں. اور یہاں میرے برقع، عبایا وغیرہ ہیں یہاں پر میرے. اور یہاں پر اسکارف سے پرس وغیرہ میں نے اس کو اس طریقے سے مینیج کر دی ہوں. دیکھ سکتے ہیں فائنل لک آپ میرا کس طریقے سے میں نے سیٹ کر دیا ہے. لیکن تھک بہت گئی تھی. اب دیکھ رہے ہیں روم کا حال پہلے کیسا تھا، اب کیسا ہے. ابھی بھی کچھ باقی ہے جو اس کو میرے کو سیٹ کرنا ہے. یہاں میں نے بستر لگا دیے اس طریقے سے، بستر تاکہ دکھے نا. اور یہ وارڈروب ہے، یہ جو کبرڈس ہے، اس میں میں نے بچوں کے ڈیلی یوز کے ایک دم ہلکے پھلکے کپڑے رکھے ہیں تاکہ بچوں کے ہاتھ چلے جائے ایزی سے، وہ بھی نکال کے پہن سکے. اور یہ والا مت دیکھیے، مجھے اتنا خراب لگ رہا ہے. ابھی یہ اس والے سیکشن میں نہیں آئی ہوں، ابھی اس کا مجھے سیٹ کرنا ہے. کپڑے میں 2 دن نہیں ہوتے خراب ہو جاتے ہیں. بچے لوگ جہاں ہیں، بچے اس طریقے سے یہاں نہیں رہتے جس طریقے سے ہم آج رکھتے ہیں کپڑے. ویسے کوئی چیز ویسی نہیں ہوتی بچے رہنے سے. تو دیکھیے فائنل لک، کپڑے، گھر وغیرہ میرا صاف کلین ہو گیا ہے. میں نے پورا پوچھا بھی لگا دیا ہے، جھاڑو بھی ہو گئی ہے. تو الحمدللہ میرا فرائیڈے سے پہلے تھرسڈے آفٹرنون میں پورا کام کمپلیٹ ہو گیا تھا. اب میں یہ رات کی تیاری کر رہی ہوں، صبح کی تیاری ہو رہی ہے. صبح بچوں کے ٹفن کے لیے میں نے یہ سارا کچھ دھو دیا تھا، بھنڈی ونڈی دھو کر میں نے اس کو سکھا دیا. کیسا لگا آپ کو میرا ولاگ ضرور سے بتائیے گا. پھر ملتے ہیں نیکسٹ